बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। आज सुप्रीम कोर्ट से एक बहुत बड़ी खबर, क्या इमरान खान साहब को वैसे ही रिलीफ दिया जाएगा जैसा कि 9 मई के बाद इमरान खान साहब को जब अहाता अदालत से गिरफ्तार किया गया और उसके 2 दिन बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने इमरान खान साहब की जो जेल में जिस तरह से उनको डाला गया था उसी तरह उनको रिवर्स कर दिया। आज जो केस लगा है वो भी कुछ इसी तरह दिखाई देता है। क्या इमरान खान साहब से के जेल से निकलने के मौके जो हैं वो वाज़े हो गए हैं। आज की समात से आपको पता लग जाएगा, आज की समात का मुकम्मल अहवाल, जिसमें एक तरह से ट्रायल कोर्ट के फैसले को 3 जजेस, जिसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी और इसके साथ जो है जस्टिस जमाल मंदोखेल ने एक जो ऑब्जर्वेशन दी है वो बड़ी वाज़े है। एक तो जो डिफेंस का टाइम है वो नहीं दिया गया, तीनों जजेस इस पे बोले, और दूसरा चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की बड़ी ऑब्जर्वेशन के बादियों नज़र में जो ट्रायल कोर्ट ने फैसला किया इसमें बहुत सी गलतियां हैं। कल क्या कुछ होगा, कल के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट समात 1 बजे के लिए फिक्स कर दी गई है। आज पूरे दिन एक तवील समात हुई, एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा था कितनी तवील समात होगी, लेकिन आज के दिन का रिलीफ क्या इमरान खान साहब के जो कह सकते हैं आपके कुछ हद तक सुप्रीम कोर्ट ने रिलीफ दे दिया है, वो किस तरह से है और आगे क्या होगा ये हम आपको इस वीलॉग में बताएंगे। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। सुप्रीम कोर्ट के अंदर मौजूद हूं और अभी थोड़ी देर पहले ये केस खत्म हुआ है और इस केस में लतीफ़ खोसा ने आज बड़े ज़बरदस्त आर्ग्यूमेंट किए हैं। उनके आर्ग्यूमेंट्स का अगर मैं 5 पॉइंट्स आपको बताऊं तो बड़ा इजीली होगा आपके लिए अंडरस्टैंड करना कि ये पूरा केस क्या है और इसके साथ, इस केस के साथ कहां कहां पे आप ये कह सकते हैं प्रोसीजरल लैप्सेस हुए हैं, ज्यादतियां हुए हैं, जिसकी वजह से इमरान खान साहब जो एक्यूज हैं उन्होंने सफर किया है। पहला जो खोसा है लतीफ़ खोसा साहब, जो कि कौंसल इमरान खान साहब के, उन्होंने मेंटेनेबिलिटी पे पॉइंट उठाया। अब नाज़रीन ये समझने की बात है मेंटेनेबल वो क्यों कह रहे हैं कि मेंटेनेबल ये नहीं है। बेसिकली 193C जो है उसका हवाला ले रहे हैं वो, और वो कहते हैं कि जब भी इलेक्शन कमीशन किसी को जो है वो इलेक्शन कमीशन किसी के खिलाफ फैसला देता है और कहता है कि ये जो है ट्रायल कोर्ट में चलना चाहिए, तो सबसे पहले इसका जायजा जो है वो कमिश्नर ने लेना है, और कमिश्नर ने ये जायजा नहीं लिया। ये डायरेक्टली जो है वो ट्रायल कोर्ट के पास केस चला गया और ट्रायल कोर्ट ने इस पर समाअत करनी शुरू कर दी। बेसिकली मेंटेनेबिलिटी पे कि ये मेंटेनेबल ही नहीं है केस, इस पर खोसा साहब ने आर्ग्यू किए। उसके बाद उन्होंने ज्यूरिसडिक्शन का इशू उठाया और उसके बाद उन्होंने कहा कि ये सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने बेसिकली लिखी है एप्लीकेशन, जबकि ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से लिखी जानी थी, और ये जो एप्लीकेशन सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन की जानिब से लिखी गई है इस पे बेसिकली ये प्रोसीजर लैब्स है। और वो कहते हैं कि हमने ये पॉइंट्स जो ट्रायल कोर्ट है उसमें भी उठाए, फिर हाई कोर्ट में भी उठाए, और हम आपके पास आए, फिर आपने दोबारा रिमांड बैक किया और फिर हम दोबारा आपके पास आए हैं। चीफ जस्टिस ने मेंटेनेबिलिटी पे क्वेश्चंस काफी ज्यादा पूछे और चीफ जस्टिस ने कहा कि आप ये बताएं, हमें साबित करें ये किस तरह से मेंटेनेबल नहीं है। खोसा साहब ने इस सिलसिले में दलाइल दिए और कानून की शिकों का सहारा लेके बताया कि ये डायरेक्ट जो रिमांड किया गया था ट्रायल कोर्ट को, ये गलत हुआ, कमिश्नर ने जायजा नहीं लिया, और इसके बाद हमने जब ये पॉइंट्स उठाए तो इस पर कोई फैसला नहीं आया। नाज़रीन, इससे पहले ये केस जो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास आया था और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हाई कोर्ट को कहा था कि ये जो पॉइंट्स जो एक्यूज्ड कह रहा है अपनी पिटीशन में उसको डिसाइड किया जाए, लेकिन वो पॉइंट्स को डिसाइड नहीं किया। हाई कोर्ट ने ये किया कि वही जो है केस वो रिमांड बैक कर दिया ट्रायल कोर्ट को, और ट्रायल कोर्ट ने फिर क्या किया, ट्रायल कोर्ट ने उस मुकदमे को डायरेक्टली सुनकर फैसला करने के बजाय 1 दिन में 3 कॉल्स दी और इमरान खान साहब के कौंसल यानी ख्वाजा हारिस को कहा कि वो आए। जब वो पेश नहीं हुए तो ट्रायल कोर्ट ने एक तरफा तौर पर यह फैसला कर दिया कि इमरान खान साहब जो है वो मुर्तकिब हुए हैं घड़ी चोरी वाला जो केस है उसमें करप्ट प्रैक्टिसेस के, और उनको जेल में भिजवा दिया। आज जो इस पूरी समात में जो चीफ जस्टिस का मेन पॉइंट था वो ये था कि बादियों नजर में जो ये फैसला किया गया है ये गलत है। रिमांड बैक किया गया था हाई कोर्ट की जानिब से, और जो ट्रायल कोर्ट है उसने सुने बगैर, जो डिफेंस है उसको सुने बगैर फैसला कर दिया, यानी इमरान खान साहब के वकील को सुने बगैर ये फैसला किया गया, जिस पर
جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے کہا کہ عمومی طور پر اتنی جلدی کیا تھی یہ کیس سننے کی، آپ نے کرمنل جو ہے پیٹیشن ڈیسائیڈ کر کے ان کو جیل بھی بھجوا دیا، اور جو یہاں پہ موجود نہیں ہے چیف جسٹس نے جب ان کو کہا گیا امجد پرویز کی جانب سے کہ جو آپ کو پتہ ہے الیکشن کمیشن کے وکیل ہیں، ان کی جانب سے کہا گیا کہ جو ریمیڈی لیس نہیں ہے، جو ایکیوز ہے عمران خان صاحب کے پاس انصاف ہونے کے تمام مواقع موجود تھے، جس پر چیف جسٹس بھرم ہوئے اور چیف جسٹس نے کہا کیا ہمیں یہاں پہ ملزم نظر آ رہا ہے؟ آپ یہ کس طرح سے بات کر رہے ہیں؟ کیا اس کو یہاں پہ ہونا چاہیے تھا؟ اور پھر چیف جسٹس نے پوچھا کہ ان کی اپیل کب فائل ہوئی ہے، تو بتایا گیا کہ 8 تاریخ کو ان کی اپیل فائل ہوئی ہے، اور انہوں نے کہا کہ آج کا دن ہے، تو انہوں نے کہا 23 تاریخ، تو انہوں نے کہا کہ 23 تاریخ تک اس پر کیا سماعت ہوئی ہے، اور پھر انہوں نے کہا کہ آپ ایک ہمارے معزز رکن ہیں، آپ کورٹ کو اسسٹ کرتے ہیں، تو ان کی جانب سے جو یہ بات کہی گئی تھی چیف جسٹس نے غصے کا اظہار بھی کیا اور کہا کہ نہ ہمیں ملزم نظر آ رہا ہے اور اس میں بہت زیادہ لیپسز ہیں۔ تو جو 3 پوائنٹس تھے کھوسا صاحب نے، لطیف کھوسا نے، جس پہ وہ رائٹ ٹو ڈیفنس یعنی جو حق دفاع ہوتا ہے اس پر عدالت کو سیٹسفائی کر دیا، اور تینوں ججز، جس میں یہ انٹرسٹنگ پوائنٹ ہے کہ جسٹس جمال مندوخیل جو کہ کنسیڈر کیے جاتے ہیں کہ دوسری سائڈ کے جج ہیں اور جو کہ بڑے ٹف کوسچنز بھی کرتے ہیں اور خصوصاً مخالفت کرتے ہوئے نظر آئے، لیکن وہ بھی ایک اس پوائنٹ پہ متفق تھے، وہ یہ پوائنٹ تھا کہ اتنی جلدی میں یہ کیس کیوں ڈیسائیڈ کیا گیا، کیوں نہیں موقع دیا گیا عمران خان صاحب کو، ان کے وکیل کو، کہ وہ اپنی صفائی میں کچھ پیش کریں۔ ایک دن میں 3 بار کال لگا کر آپ نے وہ میٹر ڈیسائیڈ کر دیا، جبکہ ہائی کورٹ کی باقاعدہ ڈائریکشن شامل تھی، انہوں نے وہ پوائنٹس فریم کیے ہوئے تھے کہ آپ نے ان پوائنٹس پر فیصلہ دینا ہے۔ اب بیسیکلی عمران خان صاحب کی جو آپ یہ کہہ سکتے ہیں عمران خان صاحب کی قسمت کا فیصلہ ہے، وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں صبح کے ٹائم یہ کیس لگے گا، اور چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا ہے کہ وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو یہ اپیلوں کا فیصلہ ہوگا اس کے بعد 1 بجے وہ اس کیس کی سماعت کریں گے۔ بیسیکلی سپریم کورٹ کی جانب سے ایک چیک بھی رکھا گیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ پہ، اور سپریم کورٹ نے یہ پوچھا ہے کہ کیا ہائی کورٹ نے یہ پوائنٹس ڈیسائیڈ نہیں کیے تھے، جس پہ سپریم کورٹ کو بتایا گیا کہ جو پوائنٹس مینٹینیبلٹی کے، جورسڈکشن کے، جو میں نے آپ کو بتایا، اور رائٹ ٹو ڈیفنس کے ریز کیے گئے ہیں، ہائی کورٹ نے یہ معاملہ ریمانڈ بیک کر دیا تھا، لیکن اس پر فیصلہ یک طرفہ فیصلہ کیا گیا ہے، جس پر چیف جسٹس نے کہا کہ ہم کل 1 بجے اس کو دوبارہ سماعت کے لیے مقرر کریں گے اور 1 بجے اس پر سماعت ہوگی۔ کیا عمران خان صاحب کو ویسا ہی ریلیف بالکل دیا جائے گا جیسا ان کی 9 مئی میں گرفتاری کے بعد جو ہے وہ فوری طور پر دیا گیا تھا، یا نہیں؟ یہ کل فیصلہ ہوگا۔ لیکن چیف جسٹس کے ساتھ جو 2 ججز ہیں، جسٹس جمال ایک دوسری سائڈ کے جج تصور کیے جاتے ہیں، اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی، ان کے بارے میں عام تاثر یہ ہے کہ وہ عمران خان صاحب کے جو پیٹیشن ہے وہ اس نظریات کے، جس میں عمران خان صاحب کے پارٹی الائن ہے، اس میں کافی زیادہ ان کے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان سے الائن ہوتے ہیں۔ تو چیف جسٹس نے بیسیکلی یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے، اور لیکن ایک جو بات ہے جس میں تینوں ججز متفق ہیں وہ یہ بات ہے کہ عمران خان صاحب کے کونسل کو ٹائم نہیں دیا گیا۔ یہ پوچھا بھی گیا کہ عمومی طور پر کتنے دن دیے جاتے ہیں، جس پہ امجد پرویز صاحب نے کہا کہ قانون میں کوئی چیز نہیں لکھی ہوئی کہ کتنے دن دیے جانے ہیں۔ البتہ یہ بڑا واضح ہے، جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے کہا کہ تقریباً 7 دن دیے جاتے ہیں، آپ نے ایک ہی دن میں یہ تمام فیصلہ کر دیا ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان میں یہ جو توشہ خانہ کیس میں عمران خان صاحب کی جو سزا ختم کرنے کے حوالے سے اپیل کی سماعت تھی، یہ بڑی انٹرسٹنگ رہی، بڑی لمبی رہی، اور اس میں جو آج چیف جسٹس کی جانب سے بیسیکلی فیصلہ آیا ہے وہ یہ آیا ہے کہ سپریم کورٹ اس کو کل 1 بجے سنے گا، ہائی کورٹ اس معاملے کو ڈیسائیڈ کرے گا، اور ہائی کورٹ نے اگر کل اپیلیں ڈیسائیڈ نہیں کی، سپریم کورٹ آٹومیٹکلی اس معاملے کو دیکھے گا۔ اور جو مین اور بڑی بات کی گئی ہے کہ ٹرائل کورٹ نے جو جج ہمایوں دلاور صاحب نے فیصلہ دیا ہے وہ بڑا جلدی میں دیا گیا، اس میں بہت قانونی سکم اور غلطیاں موجود ہیں۔ کھوسا صاحب آج کا کیس لڑنے میں بڑے حد تک کامیاب ہمیں نظر آئے اور بڑے مطمئن تھے جب وہ جا رہے تھے۔ دیکھتے ہیں اب اس کل کیس میں کیا ہوتا ہے۔ فی الحال کے لیے اتنا ہی۔ سپریم کورٹ سے قمر زیدی کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔